सवारी आगे बढ़ रही थी नैशापुर में कि नमाज का वक्त आ गया। आप ठहरे और ठहरने के बाद एक जगह पर आपने कहा नमाज होगी, लेकिन वुजू के लिए पानी नहीं था। आपने उसी जगह पर ठोकर मारी, एक चश्मा जारी हुआ, बताया इस्माइल की यादगार मैं हूँ, काबे का मालिक मैं हूँ, सफा और मरवा का मालिक मैं हूँ, वारिस इब्राहिम और इस्माइल में। चश्मा उगला, आपने वुजू किया, वुजू करके खड़े हुए। एक सूखा दरख्त जिसकी टहनियां खुश्क हो चुकी थी, वुजू करने के बाद आपने उठते में सहारा दरख्त का लिया और उस पे हाथ रखा। दरख्त हरा भरा हुआ, पत्ते आए, शाखें हरी हुई, फल और फूल आए। वो दरख्त भी लगा है उसी चश्मे के सामने, चश्मा बह रहा है। जिस पत्थर पे बैठ के वुजू किया वहां दो निशान पत्थर पे बन गए। अब इमाम तो आगे बढ़ गए नमाज के बाद, वहां से पत्थर उखाड़ के लोगों ने दीवार पे लगाया, फिर वो हुजरा बना, अब बहुत बड़ा रोजा बन गया। वो कदम शरीफ है इमाम के, बाहर वो दरख्त है, लोग उसके पत्ते लाते हैं, वहीं चश्मा है, आगे बढ़ जाइए, लोग चश्मे से पानी लाते हैं। चश्मा भी है, दरख्त भी है, कदम के निशान भी हैं। मोजिज़ात के नक्श छोड़ते हुए आगे बढ़े तो एक सहरा आया और पहाड़ सख्त पत्थरीला इलाका आया। वहां बहुत से आ गए कुम्हार जो मिट्टी के बर्तन बनाते थे, उनकी बिरादरी जमा हुई और उसने आके हमारी को घेर लिया और कहा मौला हम लोग मिट्टी के बर्तन बनाते हैं, यही हमारा गुजारा है, लेकिन मिट्टी बहुत दूर से लानी पड़ती है, मेहनत पड़ती है, यहाँ मिट्टी जो है वो है नहीं, सब पत्थर का इलाका है। इमाम ने कहा अच्छा तुम्हें नरम मिट्टी चाहिए, ये कहकर आपने पहाड़ों की तरफ देखा और कहा नरम हो जाओ इन कुम्हारों के लिए। अब वहां की मिट्टी ऐसी लाजवाब है कि लोग वहां की मिट्टी अब लाते हैं जाके, जो इमाम ने नजर डालकर पत्थर को मिट्टी बना दिया, कुम्हार खुश हो गए। इस तरह मोजिज नुमा इमाम मोजिजा दिखाता हुआ दरबार में दाखिल हुआ। अब जो दाखिल हुए तो महल के दोनों तरफ चबूतरे बने थे, उस पे मिट्टी के दो शेर बैठे थे। ऐसा लग रहा था उनकी आंखों में शीशे लगाए गए थे कि सचमुच के शेर बैठे हुए हैं। एक बार हारून इस्तकबाल को आया, उसने कहा आपने देखा कि हमने ये मुजस्समे शेर के कैसे बनाए? आपने कहा मुजस्समा बनाना इस्लाम में हराम है। हटाओ, असल शेर हो तो बात है। ये कहा था कि दोनों शेर उठे और उठकर इमाम के गिर जाए और कदमों पे लौट, मबहूत हो गया मामून, मबहूत हो। और जो गुफ्तगू हुई इल्मी और 3 नशिस्तों में 30,000 सवाल इमाम से पूछे गए। और जब आप दरबार में आए तो शान से आए कि करबला के बाद या तो सैयद सज्जाद के कमर में कभी जुल्फ़िकार देखी गई थी एक बार, और उसके बाद फिर जुल्फ़िकार पर्दे में थी, लेकिन जब आप दरबार में आए तो कमर में जुल्फ़िकार लगा। तो अरसे के बाद लोगों ने जुल्फ़िकार की ज़ियारत की, वो भी न्याम में, बाहर नहीं निकली, सिर्फ न्याम की ज़ियारत की। और वही अमामा रसूल का आपके सर पे शमले पड़े हुए। इस शान से जब आप दरबार में आए तो पूरे दरबार में सन्नाटा हो गया और ऐसा लगता था कि इमाम का दरबार लगा हुआ। और उसके बाद मामून ने हुक्म दिया कि अब जो सिक्के ढाले जाएं उसके ऊपर लिखा जाए ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूल अल्लाह, उस पे लिखा जाए अली वलीउल्लाह, वली है इमाम अली रिजा। सिक्के पे लिखा गया, सोने के सिक्के बने। अब जो सिक्के आए बन के ढल के टिकसाल से, तो लोगों ने कहा ये खर्च नहीं करेंगे। सारे ईरानियों ने सिक्के रख लिए और दूसरे पैसे इस्तेमाल करते रहे, वो रख लिया उन्होंने अमानत के तौर पे, रखे रहे, सदियों रखे रहे। बेटा जा रहा है कहीं दूर तालीम के लिए, उसके जेब में रखा, कहा जाओ इमाम ज़ामिन की जमानत में दिया,
جاؤ امام. اب پتا چلا کہ سکے کی شبیہ بنا کر اگر امام سے منسوب کر کے یہاں بازو پہ باندھ دو تو حفاظت امام ضامن کی ہوتی. اتنا مشہور ہوا کہ پاکستان میں تو ایوب کے بندھا، بھٹو کے بندھا، بے نظیر کے بندھا، سرداری کے بندھا، ارے اب تو لوگ بلا کے امام باڑے میں عمران کے باندھ رہے ہیں. اب پوچھتی ہے دنیا یہ امام ضامن کیا ہے؟ ارے امام ضامن کیا ہے؟ ایرانیوں سے پوچھو کہ امام ضامن کیا ہے. انہوں نے سکہ رکھا تھا اور جیب میں یا بازو پہ باندھ کے کہتے تھے اس پہ امام کا نام امام کے دور میں لکھا گیا، یہی ضمانت ہے تمہاری. اور جب سفر سے واپس آتا تھا تو اسی پیسے سے نظر دلوا کے بانٹتے تھے. بچہ امام کی ضمانت میں سلامت آ گیا، اس میں موت کیا آ رہی ہے؟ ارے ضامن خطاب اور لقب ہے امام رضا کا. کیوں ہے؟ اس لیے کہ گزر رہے تھے تو شکاری ہرنی کو پکڑے لیے جا رہا تھا باندھے ہوئے، کھینچے ہوئے چادر سے باندھے ہوئے. ہرنی نے امام کو دیکھا، آواز دی. امام جانور کی زبان جانتے ہیں، پکار کے کہنے لگی مولا 2 بچے ہیں، بھوکے میں جنگل میں چرنے آئی تھی اور یہ طے کیا تھا واپس جاؤں گی تو بچوں کو دودھ پلا، وہ بلک رہے ہیں بھوک سے، میرے بچے بھوکے ہیں. امام آگے بڑھے، شکاری سے کہا چھوڑ اس کو. کہا آپ کون ہوتے ہیں چھوڑنے والے؟ کہا میں ضامن ہوں. کھول اس کی رسی، چھوڑ دے، یہ ابھی واپس آ جائے گی. میں یہاں کھڑے ہوں، میں کھڑے رہوں گا یہاں، یہ جائے گی بچوں کو دودھ پلا کے آ جائے گی، پلا کے آ جائے گی. امام کھڑے رہے، امام کھڑے رہے، وہ گئی، دودھ پلایا بچوں کو. شکاری کہنے لگا دیکھیے جانور کا بھی کوئی اعتبار ہے. آپ نے ایسے کہہ دیا کہ آپ زبان جانتے جانور کی، جو وہ کہہ رہی ہے آپ نے سمجھ لیا، بھلا وہ آئے گی؟ اب کیا آئے گی؟ جانور ہے. امام نے کہا آئے گی. نظر آئی ہرنی دوڑتی ہوئی، آ گئی. شکاری پیروں پہ گر پڑا، کہ ہم نے پہچانا نہیں. اب آپ ایران جائیں، بڑے بڑے بینر آپ کو پینافلیکس لگے ہوئے سڑکوں پہ ملیں گے، شکاری ہرنی. فوٹوگرافروں کی دکان پہ سب کیا ایران میں یہ تصویر لگی ہوئی. ضامن آہو، اس پہ لکھا ہے ضامن آہو. ہرنی بھی ہے، امام بھی کھڑے ہوئے، امام کی شبیہ بھی ایران نے بنائی ہوئی. یہ تصویر عام ہے ایران میں. جب سے آپ کا نام پڑا لقب امام ضامن، اس لیے جب نکلتا ہے مسافر تو کہتے ہیں جاؤ تمہیں امام رضا کی ضمانت میں دے. ضمانت انہی کی، اور بن گیا بازو پہ امام ضامن. اب کیا مجال کہ موت قریب آ جائے، بلا و مصیبت قریب آ جائے. ولی عہدی کا جشن من رہا تھا کہ دیبل آ گئے، اور دیبل نے کہا کہیے تو ہم آپ کو برثیہ حسین سنا دیں. اللہ، دیبل مدینے میں آیا کرتے تھے. آج ولی عہدی کے لیے یہاں ایران بھی آ گئے. دیبل پورا دیوان ہے دیبل کا ولایت علی پر، عربی کے قصائد ہیں، سب دلائل دیے ہیں ولایت کے انہوں نے اپنے عربی کے قصیدوں میں. لاجواب قصیدے ہیں عربی میں دیبل کے، بہت مشہور شاعر ہیں اور امام رضا کے شاعر ہیں. لیکن ایک بار مدینے آ گئے، ابھی امام ایران کے سفر پہ نہیں گئے ہیں، محرم تھا اور دیبل آ گئے. امام نے کہا دیبل مرثیہ لائے، مرثیہ لائے. ہاں مولا مرثیہ کہہ کے لایا ہوں. کیا سناؤ؟ جاؤ ممبر پہ جاؤ اور پھر غلام سے کہا قناتیں لگاؤ اور کنیز سے کہلوا دو تمام شہزادیاں، تمام سیدانیاں قنات کے پیچھے آ جائیں. پردہ ہے سامنے بھی، آپ دیکھیے پردے پڑے ہوئے ہیں، خواتین پردے کے پیچھے بیٹھی. کیوں؟
یہ امام نے کیوں اجازت دی؟ اس لیے کہ جس طرح گریہ عورتیں کرتی ہیں مرد نہیں کر سکتے۔ امام نے یہ چاہا کہ عورتوں کے گریہ کی آواز بلند ہو، اس لیے کہ قید خانے میں جب سکینہ مری تو اس طرح بیویاں روئیں کہ قصر یزید ہل گیا۔ تم سلامت رہو۔